बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, जिस बात का डर था वही हुआ और कश्मीर में गोली चल गई और अभी जो है वो इब्तदाई इतलात आ रही हैं। ये ख़बर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अफसोसनाक ख़बर है, एक नौजवान शहीद हो गया है और एक जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमा हैं उन्हें गोली लगी है या वो ज़ख्मी हुए हैं, उनके बारे में कोई मुसद्दका इतला नहीं आ रही। तफसील से ये खबर मैं आपको बताता हूँ, लेकिन पहले गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम का वक्त ख़त्म हो गया और ये तारीख में पहली मरतबा हुआ कि वहाँ पे एक पॉलिटिकल पार्टी को मुकम्मल तौर पे इलेक्शन से आउट किया गया। पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आप सब जानते हैं कि रजिस्ट्रेशन ही नहीं उनको दी गई, इलेक्शन लड़ने का मौका ही नहीं दिया गया, उनका इंतखाबी निशान ही उन्हें वापस नहीं किया गया। जो ज़्यादती उनके साथ 2024 में शुरू की गई वो अभी तक जारी है। इतना अरसा गुजरने के बावजूद भी वो ज़्यादती ख़त्म नहीं हुई। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस जमात से इल्हाक किया वहाँ पे वो एक इंतखाबी निशान रखना चाहते थे, पोलो मैन, तो वो भी उनसे ले लिया गया, उसका भी बंदोबस्त कर दिया गया। और फिर अलग अलग इंतखाबी निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को दे दिए गए। बाद में ये किया गया कि एक उम्मीदवार बेचारा अपना पूरा चक्कर लगा कर आता है अपने हल्के का, वहाँ पे हल्के का चक्कर लगाने में भी 5-6 दिन लग जाते हैं, वो बहुत बड़े बड़े हल्के हैं, बाद औक़ात इससे ज़्यादा वक्त भी लग जाता है। वो उम्मीदवार पूरे हल्के में बता के आता है कि मेरा ये इंतखाबी निशान है, वापस पहुँचता है तो पता चलता है इंतखाबी निशान तब्दील कर दिया। वो फिर बेचारा जाकर बताता है तो वापस आता है, पता चलता है फिर इंतखाबी निशान तब्दील कर दिया। यानी इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस होने के बाद भी बार बार उम्मीदवारों के इंतखाबी निशान तब्दील किए जाते रहे, बार बार जो है वोटर लिस्टों को तब्दील किया जाता रहा, हत्ता कि जो अमला है सरकारी उसकी ट्रांसफर पोस्टिंग का काम भी जारी रहा। तो ये एक मुकम्मल तौर पे जानिबदाराना इलेक्शन था। इसमें बिलावल को और नवाज शरीफ को खुली छूट दी गई कि आप लोग जाएं और जाके जैसा चाहते हैं आप वैसा करें। बिलावल ने बड़ा जोर लगाया क्योंकि उनको ये बताया गया है कि आपको यहाँ पे हम मौका देंगे और इस मरतबा ऐसा लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 28वीं आईनी तरमीम के लिए सौदा यहाँ पे करेगी। न सिर्फ वो बजट पास करवाएंगे बल्कि 28वीं आईनी तरमीम भी करवाएंगे और सौदेबाजी गिलगित बल्तिस्तान पे रखकर हुई है कि गिलगित बल्तिस्तान में आपको हुकूमत बनाकर दी जाएगी। अब आज हर गिलगित बल्तिस्तान के रहने वाले शहरी को, हर वोटर को एक बात अपने आप से पूछनी चाहिए। आज 6 तारीख है, कल 7 तारीख है और आपने वोट डालने के लिए जाना है। एक बात अपने आप से पूछिए कि क्या आप ये वोट किसी लालच में तो नहीं डाल रहे, किसी सड़क के लिए, किसी रास्ते के लिए, किसी अपने इलाके के ज़ाती फ़ायदे के लिए या किसी इमारत के लिए आप इसलिए तो वोट नहीं डाल रहे। क्या किसी ने आपको, यानी ये तो आपका हक है कि आपके रास्ते बने, ये आपका हक है कि तामीर व तरक्की हो, जो आपको नहीं दिया जाता। कि ऐसा तो नहीं है कि आपको छोटी चीज़ के लिए वोट डाल रहे हैं और बहुत बड़ी चीज़ को नज़रअंदाज कर रहे हैं। हर गिलगित बल्तिस्तान के रहने वाले शहरी को, वो बड़े आज़ाद ज़हन के लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, अपनी आने वाली नस्लों की एस्टेब्लिशमेंट से आज़ादी के लिए वोट डालना चाहिए। आज मुकाबला एस्टेब्लिशमेंट और एंटी एस्टेब्लिशमेंट के बीच में। एक तरफ वो लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े हैं, जो कहते हैं कि हम एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करेंगे। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान के फैसले बंद कमरों में करते हैं। ये वो लोग हैं जिनके फैसलों का खुमियाजा पूरा पाकिस्तान आज तक भुगत रहा है। आम आदमी आगे नहीं निकल पाता, पाकिस्तान के वसाइल पे कब्जा हो चुका है। और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, जिनके दिमाग में आज के दिन में कम से कम ये सोच है कि एस्टेब्लिशमेंट जब तक पाकिस्तान को कंट्रोल करेगी पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। अब गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की कोर्ट में बॉल है कि वो किस तरफ फेंकते हैं और क्या फैसला करते हैं। ये खेल अब आपके हाथ में है, अच्छी तरह खेलिए जैसे आप पोलो खेलते हैं और खुलकर खेलिए। नादरीन, अब आ जाए कश्मीर वाले मामलात में। तो वहाँ वही हुआ जिसका डर था, गोली चल गई, एक नौजवान जो है वो शहीद हो गया। शहीद नौजवान का नाम है शाज़ेब हबीब कश्मीरी। जो वाकया रिपोर्ट हुआ है अलग अलग जगहों से, इसमें हुकूमती ज़राए ये कहते हैं कि खाई गला के करीब उमर नज़ीर कश्मीरी के काफिले ने पुलिस पर फायरिंग की, हुकूमत ये कहती है। और वाकई में एक शख्स जाँ बहक हो गया और 2 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का मौक़िफ़ है कि उमर नज़ीर के काफिले पर पुलिस की जानिब से फायरिंग की गई। वो पुलिस नहीं कह रहे, वो कह रहे हैं जी हमारे ऊपर फायरिंग हुई है। अब किस फोर्स ने की है ये वो नहीं बता रहे। और हमारे ऊपर फायरिंग हुई, इससे एक शख्स जाँ बहक हो गया, जबकि उमर नज़ीर जो बड़े सरगर्म रहनुमा है इस तहरीक के जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के, इन्होंने तो अपनी एक वसीयत भी लिख कर दे रखी है और ये बहुत जज्बाती रहनुमा है, बहुत सरगर्म रहनुमा है। इनको गिरफ्तार करना बहुत ज़रूरी समझा जा रहा था एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कि ये बंदा पकड़ लो तो रावला कोर्ट को शायद कंट्रोल किया जा सकता है। वो जख्मी हो गए हैं, वो किस हालत में है इसके बारे में नहीं पता।
اور اس پہ ایک تصدیقی ویڈیو جاری کی ہے محمد ارباب ایڈوکیٹ نے، جو عوامی ایکشن کمیٹی کے کور کمیٹی کے ممبر ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ ڈائریکٹ فائرنگ ہوئی ہے ان کے اوپر، اور اس کے علاوہ کچھ اکاؤنٹس نے یہ بھی کہا کہ جو راولا کوٹ کے لوگ ہیں وہ مدد کے لیے پہنچے اور عمر نذیر کشمیری زخمی ہوئے ہیں، انہیں جو ہے وہ ریسکیو کیا جائے۔ شاہزیب حبیب کشمیری کی میت لے کر آزاد کشمیر کے لوگ سی ایم ایچ کی طرف چلے گئے اور سی ایم ایچ کے باہر جمع ہو گئے۔ سی ایم ایچ کو بند کر دیا گیا اندر سے، اور وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں لوگ باہر کھڑے تھے۔ رات کو جو میں نے مناظر دیکھے تو کشمیری جو ہے وہاں پہ تل ڈرنے کی جگہ نہیں تھی، اور وہ شاہزیب حبیب کشمیری کی لاش لے کر، جو نوجوان شہید ہو گیا اس انسیڈنٹ میں، وہ وہاں پہنچ گئے ہیں۔ تو وہی واقعہ ہوا جس کا ڈر تھا، فائرنگ کا ایک واقعہ ہو گیا۔ اس طرح حالات خراب ہو جاتے ہیں، ایک جگہ فائرنگ ہوتی ہے، ایک چنگاری جلتی ہے اور آگ لگ جاتی ہے۔ حکومت کو اب بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ لیکن ایک اور عجیب بات جو کی گئی وہ یہ ہے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دے دیا گیا۔ سب کو پتہ ہے کہ عمران، یعنی میں حیران ہوا اس خبر سے، اور حیران ہونے کی وجہ ہے، یعنی انہوں نے کہا جی یہ جماعت کالعدم قرار دے دی گیا، اس کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا، ان کے اوپر مقدمات درج ہوں گے اور ان کے ساتھ جناب کوئی کارروائی نہیں ہوگی، یہ غدار ہیں پاکستان کے۔ یہ سلسلہ شروع ہوا تھا 24 گھنٹے پہلے کالعدم قرار دینے سے، جب ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے جڑے ہوئے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس، اور یہ بڑے نامی گرامی اکاؤنٹس ہیں، سب جانتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ہیں، اور انہیں بعض لوگ تو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ فوجی افسران خود چلاتے ہیں۔ وہاں سے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگوں کو غدار کہنا شروع کیا گیا، انہیں انڈیا کے ایجنٹ کہنا شروع کیا گیا۔ میں نے اس کی مذمت کی، اس کے اوپر سب نے مذمت کی، ہم نے بات چیت بھی کی، لیکن اس کے بعد فوری طور پہ اب کالعدم قرار دے دیا گیا۔ آزاد کشمیر کی حکومت نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دے دیا اور ان کا نام فرسٹ شیڈول میں شامل کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن اس کا جاری کرنے کے بعد کہا گیا کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ جموں کشمیر ایکشن کمیٹی، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور عوامی ایکشن کمیٹی کے ناموں سے کام کرنے والی تنظیم کو فرسٹ شیڈول میں شامل کر دیا گیا ہے۔ محکمہ داخلہ آزاد کشمیر کے مطابق تنظیم کو آزاد جموں اور کشمیر انسداد دہشت گردی ایکٹ 2014 کے تحت کالعدم قرار دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق صدر آزاد جموں اور کشمیر نے تنظیم کو کالعدم قرار دینے کی منظوری دے دی۔ اب حکومت کا موقف یہ ہے کہ تنظیم کے خلاف امن و سلامتی کو نقصان پہنچانے کے معقول شواہد ہے، جبکہ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ تنظیم ریاست میں انتشار پیدا کرنے میں ملوث پائی گئی ہے اور عوام کو خوفزدہ کرنے اور معاشرے میں عدم تحفظ کا احساس پیدا کرنے، نفرت کو فروغ دینے اور ریاستی امن کو متاثر کرنے میں ملوث رہی ہے۔ اب اتنے بڑے بڑے الزامات لگا دیے گئے ایک تنظیم کے اوپر یا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اوپر، لیکن انٹرسٹنگ بات جو میں آپ کو اب بتانے والا ہوں، جس سے مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ یہ نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے پہلے خبروں میں کیا آ رہا تھا، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے حکومت کے مذاکرات چل رہے ہیں، کبھی آزاد کشمیر حکومت کے مذاکرات چل رہے ہیں، کبھی پاکستان کی حکومت کے مذاکرات چل رہے ہیں۔ تو کیا یہ دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے؟ کالعدم تنظیم کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے؟ پھر یہ سپریم کورٹ آزاد کشمیر کے اندر ایک ریفرنس لے کر جاتے ہیں، تو آزاد کشمیر کا سپریم کورٹ اسی جماعت کو، جس کو بعد میں کالعدم قرار دے دیا گیا، طلب کر لیتا ہے کہ آپ شامل ہو جائیں، ہماری قانونی کارروائی کا حصہ بن جائیں، آئیں اور اس کیس کا حصہ بنیں اور اس کے اندر اپنا موقف دیں۔ تو کیا سپریم کورٹ جو ہے آزاد کشمیر کی، وہ ایک کالعدم تنظیم کو دعوت دے رہی ہے اور بلا رہی ہے اور بلا کر کہہ رہی ہے کہ آئیں اپنا موقف دیں؟ یہ بھی سوال پیدا ہو گیا۔ پھر ابھی انہیں الیکشن